नाजरीन, आप देख रहे हैं नेशनल न्यूज़नामा, उसका प्रोग्राम है नेशनल टॉक। और अभी हम नेशनल टॉक में आज आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवाएंगे जिन्होंने सियालकोट की ज़रख़ेज़ सरज़मीन को खैरबाद कहकर इकबाल के फ़लसफ़े को अपनाते हुए लाहौर की सरज़मीन को इसलिए आबाद करने का मिशन अपनाया है ताकि मसीही जो मसाइल हैं, मसीहियों के जो बुनियादी मसाइल हैं, उनको हल किया जाए। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे मुत्तहिदा मसीही पार्टी के चेयरमैन तारिक सराज चौधरी साहब से, जिन्होंने नौउम्री से ही अपने विजन को, अपने ख्यालात को और अपने मकासद को मसीही कौम की खैर व आफियत के लिए, उनके मसाइल को हल करने के लिए बहुत सारी जदोजहद की है। आज हम उनसे ये भी जानेंगे कि उनकी जदोजहद जो है वो किस हद तक रंग लाई है, कि शनाख्ती कार्ड में मज़हब का मसला हो या कोई शराब के परमिट का मसला हो, उसको ख़त्म करने का मसला हो, शराब के परमिट को ख़त्म करना हो, और दीगर मसाइल के साथ साथ इलेक्शन ज़रूरी है सिलेक्शन की बजाय। मैं ये सारा कुछ आपको इसलिए बता रहा हूँ कि ये उनकी पार्टी जो मुत्तहिदा मसीही पार्टी है उसका विज़न है। तो आज मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ तारिक सराज चौधरी साहब से, तो आइए उनसे मिलते हैं। तारिक सराज साहब, वेलकम कहते हैं हम आपको स्टूडियो में। सर थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं तारिक सराज चौधरी साहब। तारिक साहब, जैसे मैंने शुरू में कहा कि आपके बहुत सारे विजन हैं, बहुत सारी जदोजहद है, आपके बहुत सारे मिशन हैं कि कौम को जो है वो इन मसाइल से किस तरह निकालना है। तो आप आज मुझे ये बताएं कि आपकी जो मसीही मुत्तहिदा पार्टी है उसका विजन क्या है और आप किन किन मकासद के लिए काम कर रहे हैं। जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ नेशनल न्यूज़ टीवी का, और आपका मेरे बड़े भाई भी हैं, इस बात के लिए कि आप कौम की तरक्की के लिए, कौम की आवाज़ के लिए जो आप अपना किरदार अदा कर रहे हैं, जो नेशनल टीवी जो है वो अपना किरदार अदा कर रहा है, वो काबिल तहसीन है। और मैं ये समझता हूँ कि जो स्ट्रगल, जो जद्दोजहद हम बरसहा बरस से करते आ रहे हैं, यकीनन उसमें एक आपकी ये जो नशरियाती टीम है वो एक संगे मील की हैसियत रखती है। और मैं इस बात के लिए नेशनल न्यूज़ टीम और आपकी सारी टीम को, आपको मैं इस बात के लिए अप्रिशिएट भी करता हूँ और खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। मुत्तहिदा मसीही पार्टी ये एक विजन है, एक सोच है, ये एक ख्वाब है जिसका मकसद अपनी कौम को, अपने लोगों को, चूँकि मैंने बचपन ही से, जब से मैंने होश संभाला है, मुझे इस बात का बखूबी अंदाज़ा है कि किस तरह से जो मसीही लोग हैं और दीगर जो अक़लीतें हैं, किस तरह से उन्हें तासुब का निशाना बनाया जाता है, किस तरह से उनके हकूक़ का इस्तेहसाल किया जाता है, किस तरह से उनके हकूक़ पर डाका डाला जाता है, किस तरह से उन्हें दूसरे दर्जे का शहरी करार देते हुए जो उनके जायज़ मुतालबात है या जो जायज़ हकूक़ हैं, किस तरह उनको इससे महरूम रखा जाता है। तो इन सारी बातों के लिए, इन सारे चीज़ों पर सोच विचार करते हुए हमने इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कि ज़रूरी नहीं है कि अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो आप गरीब ही मरें, ज़रूरी नहीं है कि अगर आप एक माड़े और लाचार घराने में आपकी पैदाइश हुई है तो जब आप इस दुनिया से जाएं तो आप एक गरीब और लाचार बनकर ही आपको
मिट्टी के सुपुर्द किया जाए। आप अपनी ज़िंदगी में स्ट्रगल करके, आप अपनी ज़िंदगी में कोशिश करके, जद्दोजहद करके, तो यकीनन आप उन तमाम रुकावटों को, उन तमाम सरहदों को, उन तमाम दीवारों को जो आपकी राह में रुकावट होती हैं, जो आपकी तरक्की की राह में रुकावट होती हैं, जो आपको अपने हकूक़ हासिल करने से रोके रखती हैं, आप यकीनन वो अपने हकूक़ हासिल कर सकते हैं। मैं अक्सर एक बात करता हूँ कि दीवारें और पुल एक ही मटेरियल से जो है वो तैयार होते हैं, लेकिन दीवारें जो हैं वो आपको जुदा करती हैं और पुल जो है वो मिलाते हैं। तो अगर हम सोच, हम ज़हन, हम ख्याल लोग इकट्ठे हो जाते हैं और वो दीवारों की बजाय पुल तामीर करते हैं, तो यकीनन एक नई सोच जो है वो डेवलप होती है। एक ख्वाब जो मुख्तलिफ आंखों ने देखा होता है वो ताबीर की तरफ चल पड़ते हैं। जहाँ तक मैं मुत्तहिदा मसीही पार्टी के सफ़र की बात करूँ, तो ये विजन जो है ये खुदा की तरफ से मुझे मिला। मैंने ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ देखी हैं, बहुत तलख हालात का, बहुत कठिन हालात का मैंने सामना किया है और बहुत ज़्यादा मुश्किलात को मैंने बर्दाश्त किया है। अज़ीतें, सौबतें, एज़ारसानियाँ और पता नहीं, मुझे तो नाम भी नहीं आते कि जिस किस्म की जो है वो ज़िंदगी में से मैं गुज़र के आया हूँ। लेकिन एक बात पे मेरा यकीन बहुत पुख्ता है कि अगर आप के दिल में कुछ करने की ख्वाहिश है, अगर आप के दिमाग में परवाज़ करने की सोच है, तो फिर बेशक आपके पर काट भी दिए जाएं, कोई आपकी रूह को परवाज़ करने से, आपकी सोच को परवाज़ करने से रोक नहीं सकता। तो ये जो मुत्तहिदा मसीही पार्टी का जो मेन मकसद, स्लोगन या नारा है, वो ये है कि एक कौम जो है वो किस तरह अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लेके आ सकती है। तो उसके लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो तालीम है। जब हम तालीम हासिल करते हैं और तालीम से ही हम अपनी ज़िंदगी के केडर जो है वो चेंज करते हैं, हम ज़िंदगी के एक हिस्से से निकल के दूसरे हिस्से में निकल जाते हैं। एक जो है माइलस्टोन, उसको क्रॉस करके हम दूसरे माइलस्टोन में चले जाते हैं। तो ये एक जो मुत्तहिदा मसीही पार्टी के साथ जो सफ़र है, वो इसको जब मैं एक जुमले में कंपाइल करता हूँ तो ये इस तरह से बनता है कि मुआशी खुशहाली का सफ़र तालीम याफ्ता कौम के साथ। तो जब तक कौम जो है वो तालीम हासिल नहीं करेगी, जब तक हमारे बच्चे बच्चियां जो हैं वो एजुकेशन हासिल नहीं करेंगे, वो बिल्कुल उन्हीं महरूमियों का शिकार रहेंगे जिनका मैंने शुरू में ज़िक्र किया कि जहाँ पे उनको दूसरे दर्जे का शहरी करार दिया जाता है, जहाँ पर उनके हकूक़ के ऊपर डाके डाले जाते हैं, जहाँ पर उन्हें तासुब की लाइन में देखा जाता है। लेकिन जब आप ये सारा सर्कल तोड़ के बाहर निकल आते हैं, तो मैं ईमान और यकीन के साथ ये बात करता हूँ कि ना तासुब रहता है, ना आपके हकूक़ पे कोई डाका डाल सकता है, ना आपको किसी महरूमी का सामना हो सकता है। हाँ, कुछ अनासर फिर भी मौजूद रहते हैं, लेकिन आप एक बहुत बड़े हसार को तोड़कर कामयाबी की मनाजिल तय करते हुए आप लोगों को, दुनिया को, कौमों को ये बता देते हैं कि जिसमें दम हो वही विक्ट्री स्टैंड पे खड़ा होता है। तो आप अपनी तालीम के साथ, शऊर के साथ और अपनी सोच के साथ तरक्की की मनाजिल जो है वो तय कर सकते हैं। तर्क साहब, आपने खूबसूरत गुफ्तगू का आगाज़ किया। मैं चाह रहा था कि आजकल बहुत सारे इश्यूज़ पाकिस्तानियों के लिए मौजूद हैं, पाकिस्तानी मसीहियों के लिए बहुत सारे इशू चल रहे हैं। जैसे मैंने शुरू में ज़िक्र किया है कि आपने उस वक़्त भी बहुत स्ट्रगल की जब शनाख्ती कार्ड में मज़हब के खाने का मसला था, उस वक़्त भी आपने बहुत जदोजहद की, और उसके बाद और बहुत सारे मसाइल हैं जिनके हल के लिए आपने बहुत सारी स्ट्राइक्स की, जदोजहद की। आजकल हमारे सामने एक इशू आ रहा है, जबरी मजहबी तशद्दुद, और उसके बाद जबरी मजहबी कम उम्री के निकाह जो हो रहे हैं। आप इसके लिए भी कुछ स्ट्रगल कर रहे हैं कि इसका खात्मा होना बहुत ज़रूरी है?
جی بالکل، اس کے اوپر جو ہے وہ ہمارا 14 تاریخ کو رواداری تحریک چیئرمین سیمسن سلامت صاحب کی زیر قیادت ایک احتجاج جو ہے وہ پریس کلب لاہور میں منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں ہم سب دوست جو ایک ذہن کے ہیں، ایک سوچ کے ہیں، اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ مسیحی قوم کی بچیوں کے ساتھ، بیٹیوں کے ساتھ اور ناروا سلوک، اور ان کے ساتھ پہلے ان کو ایلوپ کیا جاتا ہے، پھنسایا جاتا ہے، اور پھر اپنے گناہ کو ایک قانونی شکل دینے کے لیے ان کی مرضی کے خلاف ان کو مذہب تبدیل کرنے کے لیے اکسایا جاتا ہے۔ تو اس کے اوپر قانون جو ہے، بل جو ہے وہ پیش کیا گیا، اور اس بل میں ایک بڑی خوشائند بات تھی کہ وہ تمام چیزیں جو مذہبی اقلیتیں چاہتی تھیں کہ اس طرح سے جو بل ہے وہ تشکیل دیا جائے۔ دیکھیں، تبلیغ کا حق کسی کو بھی ہے۔ برِ صغیر میں اگر اسلام ہے تو وہ تبلیغ کی بدولت ہے، اگر کرسچینٹی ہے تو وہ تبلیغ کی بدولت ہے۔ تو یہاں پہ تبلیغ کرنے کا حق ہے۔ کرسچنز نے بھی تبلیغ کی، اسلام نے بھی تبلیغ کی، اور جو بات ہم اس وقت کرنا چاہ رہے ہیں یا کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ انسپریشن سے اسلام قبول کرتا ہے، اگر کوئی بندہ پڑھ کے اسلام کو قبول کرتا ہے، اسلام کے جو ضوابط ہیں، جو اسلام کا جو ضابطہ ہے یا اسلام کی جو تاریخ ہے، اگر کوئی بندہ اس سے پڑھ کر متاثر ہو کر، انسپائر ہو کر اگر کوئی بندہ اسلام قبول کرتا ہے تو ہمیں اس بات سے کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن کویسچن صرف چھوٹا سا مائنر سا کویسچن یہ ہے کہ کیا ٹینڈر ایج بچیاں، کم عمر کی بچیاں جو ہیں، صرف وہی اسلام سے متاثر ہو رہی ہیں، انہی کے اوپر اسلام جو ہے وہ زیادہ غلبہ پا رہا ہے؟ تو اس ضمن میں جو تحقیق کی گئی اس میں یہ بات کھل کے واضح ہو کے سامنے آئی کہ جو بہت سے لوگ ہیں وہ بچیوں کو اس جال میں پھنسا کے، تو پھر جب انہیں کوئی راستہ نہیں ملتا اپنا گناہ چھپانے کا، تو پھر وہ اسلام کو ان کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں، اور اس طرح سے ان کے اوپر اسلام جو ہے مسلط کیا جاتا ہے۔ تو ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی مرضی سے، آزاد مرضی سے اسلام قبول کرنا چاہتا ہے تو اسے آزادی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی کرسچینٹی، مسیحیت کو قبول کرنا چاہتا ہے تو اس کو بھی مکمل آزادی ہے۔ لیکن مجھے بات کرنے دیں، لیکن اس طرح سے کہ ایک بچی جس کا آئی ڈی کارڈ نہیں بن سکتا، یا جو کسی قسم کی کوئی سرکاری جو ہے معاملات ان میں مداخلت نہیں کر سکتی، تو اس کو نابالغ قرار دیا جاتا ہے، اور نابالغ جو ہے وہ نہ تو کورٹ میں جو ہے وہ گواہی دے سکتا ہے، نابالغ کے جو حقوق ہیں وہ اس کے گارڈین کے سپرد ہیں۔ تو اس طرح سے ایک نابالغ جو ہے وہ اس کو اپنی زندگی کا اس طرح سے فیصلہ کرنے کا کیسے اختیار دیا جاتا ہے؟ میں چونکہ کورٹ میں اکثر دیکھتا ہوں کہ جو بھی مائنرز ہوتے ہیں، جو بھی نابالغ ہوتے ہیں، ان کے لیے گارڈین مقرر کیا جاتا ہے۔ تو صرف اسی ایک مسئلے کے اوپر جو ہے وہ کیوں، میرا مطلب لوگوں کے اوپر نافذ کیا جاتا ہے، یا کیوں لوگوں کے اوپر مسلط کیا جاتا ہے کہ اس نے کم عمری کی شادی کی، اور وہ شادی بھی اس طرح سے کی کہ اس نے اسلام قبول کر لیا، حالانکہ نہ اس کو کلمہ آتا ہوتا ہے، نہ اس کو اسلام کے بارے میں کوئی آگاہی ہوتی ہے، نہ اس کو اسلام کے بارے میں کوئی اویئرنیس یا اسلام کا پتہ بھی نہیں ہوتا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کرنا ہی ہے اس طرح سے، تو کیوں نہ ایک جیسے ابھی جو بل جو بنا ہے اس میں ایک کرائیٹیریا طے کیا گیا ہے۔ میں طارق صاحب وہ بل کے بارے میں ہی آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہاں، اس بل میں جو ہے اس چیز کی گنجائش ہے کہ اگر کوئی مسلم لڑکی اگر دائرہ مسیحیت میں آتی ہے تو اس کے ساتھ کیسا سلوک ہوگا؟ یہ تو بہت مشکل کام ہے۔ ہاں، یہ دیکھیں، اس کے بارے میں میں صرف نہیں، آپ نے کہا تھا کہ اگر کوئی مسیحیت قبول کرتا ہے یا کوئی اگر اسلام قبول کرتا ہے،
کوئی یہ ہمارا پوائنٹ آف ویو ہے. ہاں جی. یہ ہم کہتے ہیں چونکہ ہم جس مسیح کے پیروکار ہیں اس نے ہمیں بہت بڑا دل دیا ہے. ہمارے اندر برداشت کا مادہ، ہمارے اندر قبولیت کا مادہ بہت زیادہ ہے. یہ ہم کہہ رہے ہیں. اور دیکھیں اسی طرح سے ہی کرسچینٹی جو ہے یہ اسی طرح ہی یہاں پہ پنپی تھی، اسی طرح سے کرسچینٹی پھیلی تھی. لیکن اب چونکہ معاملات فرق ہیں، میں آپ کو آپ کی توجہ باور کرانا چاہتا ہوں کچھ معاملات کی طرف کہ ہمارے سیالکوٹ میں ایک واقعہ ہوا تھا جیٹھی کے میں. اور آپ ذرا تصور کریں کہ اس واقعے کی کور ریزن یہی تھی کہ اس لڑکے نے ایک مسلم لڑکی کے ساتھ شادی کی تھی، اور جس کی وجہ سے پورا گاؤں جو ہے وہ موت کے سائے میں چلا گیا. اور پھر یہاں تک نہیں، گھروں کو جلا دیا گیا، گھروں کو جلا دیا گیا، لوگوں کو ذلیل و رسوا کیا گیا. کئی مہینے تک لوگ اپنے گاؤں میں اپنے گھروں میں واپس نہیں آ سکے. اور پھر یہاں تک اس چیز کو نہیں منتج کیا گیا، اس لڑکے کو جیل میں مروا دیا گیا. بالکل یہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری اکابرین ہیں، جو ہمارے لیڈران گرامی ہیں، اور جو حکومتی عہدیدار ہیں، ان کو تھوڑا سا ٹالرنس کا سبق جو ہے وہ ہمارے مسلمان بھائیوں کو بھی دینا چاہیے. اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کسی لڑکی کو وہ وقتی طور پر مسلم کر کے کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے لیتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا، کیونکہ وہ بچی واپس کچھ دنوں کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد، زیادہ سے زیادہ 6 مہینے کے بعد واپس اپنے مذہب میں، اپنے مسلک میں آ چکی ہوتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اگر انہوں نے کسی کو اسلام کی طرف راغب کرنا ہے تو جو اسلامی شعار ہیں وہ اپنائے جائیں. یہ دیکھیں ہم بزرگان دین کی بات اگر کریں تو ان کا ایک بہت بڑا جو ہے وہ فلسفہ جو ہے اس کی وجہ سے لوگ متاثر ہو کے روب اسلام ہوئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلام ایک اچھا مذہب ہے. اسلام جبر کی کسی کے اوپر اجازت نہیں دیتا، اور اسلام بالکل کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کی اجازت نہیں دیتا. میں یہاں پہ ایک سوال جو ہے وہ آگے بڑھانا چاہوں گا کہ جس طرح آپ نے کہا ہے کہ جو مذہبی لیڈران ہیں یا جو سیاسی لیڈران ہیں، کیا یہ جو ہمارے مسیحی لیڈران ہیں، سیاسی رہنما ہیں، وہ اس پہ کچھ کام کر رہے ہیں؟ دوسری بات یہ بتائیں کہ کیا وہ بات کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ وہ سلیکٹ ہوئے ہوتے ہیں؟ میں بڑی معذرت کے ساتھ ایک بات کرنا چاہتا ہوں. کہتے ہیں کہ بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی، اور میں کہتا ہوں کہ اگر چلی بھی جاتی ہے تو مجھے اس بات کا خوف نہیں ہے. جو ہماری موجودہ میں ان کو سیاسی لیڈر نہیں کہتا، کیونکہ لیڈر کی کچھ اور کوالٹیز ہوتی ہیں، پارلیمنٹیرینز کی کچھ اور کوالٹیز ہوتی ہیں. ہم ان کو ریپریزنٹیٹیو کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہماری، آپ نے خوبصورت الفاظ دیے ہوئے سلیکٹڈ. ہاں جی. تو اس میں جو مین بات ہے وہ یہ ہے کہ جب میرے منہ میں زبان میری نہیں ہے، جب میری سوچ آزاد نہیں ہے، جب مجھے اپنی بات کرنے کا اختیار ہی نہیں ہے، اور جب مجھے منگت میں چیزیں ملی ہیں، تو جس نے چیز دی ہوتی ہے اصل میں تو اختیار بھی اسی کا ہوتا ہے نا. تو یہ جو ہماری نشستیں ہیں، میرے بھائی ہیں سارے، میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، اور میں ان کے منہ پہ بھی، ان کے سامنے بھی یہ بات کرتا ہوں کہ چونکہ آپ پارٹیز کے نمائندگان ہیں، قوم کے نمائندگان نہیں ہیں. اور وہ بھی یہ کہتے ہیں، ہمارے موسٹلی جو بہت زیادہ بیشتر جو ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمیں تو پارٹی نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے، ہم پارٹی کو جواب دیں ہیں، ہم نے پارٹی پالیسی جو ہے اس کے اوپر چلنا ہے. تو جب آپ پارٹی پالیسی کے اوپر آپ چلیں گے تو پھر آپ ریوالٹ نہیں کر سکتے، پھر آپ بغاوت نہیں کر سکتے، پھر آپ اپنی قوم کا مقدمہ نہیں لڑ سکتے. اگر پارٹی پالیسی یہ ہے، گورنمنٹ پالیسی یہ ہے کہ جو بل ریجیکٹ کیا گیا ہے، مسترد کیا گیا ہے یا اعتراضات کے ساتھ واپس کیا گیا ہے، اس کے اوپر کسی پارلیمنٹیرین نے بات نہیں کرنی، تو پھر وہ پارلیمنٹیرین کسی صورت بھی اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے. ہاں، اس میں جو ہمارے دو ساتھی اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ اپنا جو ہے نا بڑاس اپنی وہ نکال لیتے ہیں، نکالتے بھی ہیں. چونکہ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ جب ہمارے ساتھی گورنمنٹ میں ہوتے ہیں، جب وہاں پہ وہ کچھ کر سکتے ہیں
तो तब वो नहीं उस वक्त करते। वो खामोश होते हैं। खामोश होते तो हैं, जब जी। वो अपोजिशन में आ जाते हैं तो फिर वो बातें फिर करने लग जाते हैं। उनके मुंह को जुबान मिल जाती है। हाँ जी। तो मेरा मकसद कहने का सिर्फ यही है कि जब आप पावर में हैं, जब आप कुव्वत में हैं, जब आप ताकत में हैं, जब आप इख्तियार में हैं, जब इक़्तिदार में हैं, उस वक्त अगर आप बात नहीं करते, जब आपकी बात असर रखती है, जब आप अपनी बात मनवा सकते हैं, अगर आप उस वक्त बात नहीं करते तो फिर बेवक्त की रागनी अलापने का कुछ मकसद या कुछ फ़ायदा नहीं है। और हमारे जो अपोजिशन के दोस्त हैं वो बेवक्त की रागनी जो है वो अलापते हैं। इसलिए मेरी ये ख्वाहिश नहीं है, ये मेरा ड्रीम है, ये मेरा विजन है, ये मेरी सोच है कि नुमाइंदगान जब अपनी कौम के वोटों के साथ आते हैं तो फिर कौम भी उनको पूछती है, कौम उनसे जवाब मांगती है, कौम उनसे हिसाब मांगती है। और जब पार्टी किसी को नामजद करके भेज देती है तो फिर कौम अगर उनसे जवाब मांगे या हिसाब मांगे तो वो कहते हैं हमने जवाब भी पार्टी को देना है और हमने हिसाब भी पार्टी को देना है। तो इस वजह से ये एक कंटेंशन है, अदरवाइज एतराज वाली बात कोई नहीं है। इलेक्टेड हो या सिलेक्टेड हो, अगर काम ईमानदारी से करें, काम ईमानदारी से करें, कौम की आवाज जो है ऐवानों तक पहुंचाएं, जो जायज मामलात हैं, जो जायज मुतालबात हैं वो ऐवाने बाला तक पहुंचाएं। तो मैं समझता हूं कि फिर ये इलेक्टेड हो या सिलेक्टेड हो वो ट्रू रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। और ट्रू रिप्रेजेंटेटिव बनने के लिए आपको बाज़-औक़ात अपनी पार्टी के साथ भी थोड़ा सा टेढ़ा होना पड़ता है, जो ये हमारे साथी किसी सूरत भी अफोर्ड नहीं कर सकते। नाज़रीन, आज हमारे स्टूडियो में मौजूद थे तारक सराज साहब, जिनकी गुफ्तगू आपने सुनी और उन्होंने किस दीदा दलेरी से अपनी आवाज़ को लोगों तक पहुंचाने के लिए, ईवानों तक पहुंचाने के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद किया है। यकीनन अगर उन्होंने ऐसा किया है तो वो अपनी कौम के लिए दर्द रखते हैं। हमारे ऊपर ये ज़िम्मेदारी है कि हम तमाम लोग जो इस काबिल हैं, इस अहल हैं कि हम अपनी आवाज़ को ऊपर लाएं, आगे लाएं, तो वो ये ज़रूर करें। अगर वो ऐसा करेंगे तो यकीनन कौम तरक्की करेगी और जो मसाइल जो कि तू हल तलब खड़े हैं वो मसाइल भी हल होंगे। नाजरीन, आपका बहुत शुक्रिया। तारक साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आज आपने हमें बड़ी मुद्दत के बाद वक्त दिया है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। थैंक यू।